बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, 2-3 दिन के लिए ज़रा मुल्तान से बाहर था, कोई वीडियो नहीं कर सका। दोस्तों के मैसेज आए और ख़ास तौर पे लोग ये जानना चाहते हैं सितारों की पोजीशन क्या है और क्या जंग होगी इंडिया पाकिस्तान की क्या सूरत हाल होगी। दोस्तों, सबसे पहले मैं अपनी इस साल की सबसे बड़ी प्रेडिक्शन दोहराता चलूँ कि पाकिस्तान में बुर्ज जद्दी से ताल्लुक़ रखने वाली एक शख्सियत, पाकिस्तान में याद रखें कि वज़ीर आज़म का सितारा भी ज़ुहल होता है। जो भी बंदा जब वज़ारत उज़्मा का मनसब संभालेगा तो वो डायरेक्ट ज़ुहल के अंडर आ जाएगा, ये याद रखिएगा। तो पाकिस्तान में बुर्ज जद्दी से रिलेटेड एक शख्सियत इंतहाई मुश्किलात का शिकार है और ये जो मुश्किलात हैं ये बढ़ने की सिमत में जा रही हैं। अब ये मेरी प्रेडिक्शन है और मैं इस पे कायम हूँ। एक वक्त आएगा मैं इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से, अगर अल्लाह ने मौका दिया तो ज़रूर उस पर वीडियो करूँगा पूरी और ज़ायचा बना के आपको बताऊँगा। दोस्तों, ये जो हमारा चैनल है एक बात याद रखिए, ये हमारे बनाने का वाहिद मकसद एस्ट्रोलॉजी को, इल्म नजूम को समझना और बयान करने की कोशिश करना है। नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, मेरी कोई बात हरफ आखिर नहीं है। ये अंदाज़े हैं, सही भी हो सकते हैं, गलत भी हो सकते हैं, लेकिन ज़ायचे में शारगान के जो असरात हैं वो मैं बयान करने की कोशिश करूँगा। उन अहबाब का, उन दोस्तों का बेपनाह मशकूर हूँ जो मुझे समझते हैं कि शायद मुझे थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगाना आता है। दोस्तों, अगर हम माजी में जाके देखें 71 में जब इंडिया और पाकिस्तान की वार हुई, उसमें जो शारगन की पोजीशन है दोस्तों वो ये बताती है कि शम्स, मुश्तरी, नेपचून, अतारद, ज़ुहल, कमर और मरीख, ये सारे सितारे आपस में नेगेटिव हुए थे। और इसमें जो ज़ुहल था और चाँद था ये दोनों इकट्ठे थे। मरीख इन्हें अपनी नहस नज़र से नाज़र था और उसके बाद शम्स, मुश्तरी, नेपचून और अतारद ये भी आप समझिए कि आपस में नेगेटिव थे। तो ये जो सारे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि शम्स, मुश्तरी, अतारद और नेपचून ये बुर्ज कौस में थे और मरीख जो है बुर्ज हौत में बैठा हुआ था और ज़ुहल जो है बुर्ज जौज़ा में बैठा हुआ था, चाँद उसके हमरा था। लिहाजा चौथी नज़र नहस साबित हुई और जंग का आगाज़ हुआ। करंटली दोस्तों ज़ायचे में 30 अप्रैल 2025 में इस वक्त जो शारगान की पोजीशन है कि अतारद जो है वो बुर्ज हमल में 14 दर्जे पे है और नेपचून जो है वो 1 दर्जे पे है। ये जो जंग वाली सूरत हाल बनी, ये जो बयानिया खड़ा किया गया कि ये हो गया और वो हो गया, एस्ट्रोलॉजी कहती है कि नेपचून यहाँ पे आया, अभी नेपचून मुस्तकीम है, रिवर्स नहीं हुआ। लिहाजा प्लूटो और मरीख की जो नहस नज़र आपस में हुई थी उसके दरमियान में नेपचून बैठा हुआ था। लिहाजा सितारों के नहस असरात नहीं हुए, पॉजिटिव असरात हुए। लेकिन क्योंकि हमारा मेरी कैलकुलेशन में पाकिस्तानी कौम, हमारा सितारा मरीख है और मरीख ही सारे हालात और वाक़यात को बताता है पाकिस्तान में, और मरीख बुनियादी तौर पे जंगो जदल का, लड़ाई झगड़े का सितारा है। अब ये जो सितारा है ये माजी में मैंने आपसे अर्ज़ किया था और मैंने इसी ज़ायचे से एक प्रेडिक्शन की थी दोस्तों 5 दिसंबर 2024 को कि इमरान ख़ान के मुखालफिन जो हुकूमत में हैं इनकी गाड़ी को एक रिवर्स गियर लगेगा और ये जो रिवर्स गियर लगेगा उसके बाद ये आगे 1 इंच नहीं बढ़ पाएंगे और इनकी गाड़ी एक खड्डे में फंसेगी। अब मेरे ख़्याल में अहबाब को, मेरे अज़ीज़ दोस्तों को जो इस चैनल को देखते हैं वो अब
خود ڈیٹا کلیکشن کر کے دیکھ لیں کیا صورتحال ہے، کہ کیا عمران خان کے مخالفین کہاں پہنچ چکے ہیں۔ ابھی دوستو یہاں ذائچے میں اگر 30 اپریل 2025 کا ذائچہ ہم پڑھیں تو اس میں ماسوائے اس کے کہ مریخ آج 5 درجے پہ ہے، 6 درجے تک یہ نحس رہے گا، مطلب آنے والے 2 دن اور نحس رہے گا۔ لیکن یہاں پہ جو سپورٹ حاصل ہے وہ کرنٹلی مریخ کو چاند بھی ناظر ہو چکا ہے، اور عطارد جو ہے وہ بھی ناظر ہو چکا ہے مریخ کو یہاں۔ تو پلوٹو اور نیپچون اور یہ جو مریخ ہے ان کا آپس میں ایک ٹرائنگل بن چکا ہے۔ تو ابھی تک تو حالات کنٹرول میں ہیں، لیکن کیونکہ مریخ ریورس ہوا تھا 6 درجے سے 5 دسمبر 2024 کو مریخ اب جہاں پہ 2 دن بعد پہنچے گا تقریباً، وہاں سے وہ ریورس ہوا تھا۔ ذائچے کا قانون ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جتنے درجے جتنے دقیقے پہ جو ستارہ ریورس ہوگا، جب تک وہ اتنے درجے اتنے دقیقے واپس آ کے وہ جگہ طے نہیں کرتا، حالات اور واقعات مشکلات لاتے ہیں۔ لیکن کیونکہ ذائچے میں اس کے بعد جو صورتحال ہے، اس میں جب مریخ اپنے اگلے درجات میں جاتا ہوا نظر آتا ہے تو ہمیں نہیں لگتا کہ کوئی مریخ کی سمت میں آنے والے 2-3 دنوں بعد کوئی ایسی نحس نظر مریخ کی قائم ہونے والی ہو جس سے ہم کہیں کہ صورتحال خراب ہوگی۔ بہت ساری چیزیں میں یہ سمجھتا ہوں ذائچے میں بہتر ہونے والی ہیں۔ ذائچے میں اس سال میں پاکستان کے حال کے خانے کے 2 بڑے ستارے زحل اور مشتری، زحل حال کے خانے کا ستارہ ہے، مریخ حال کے خانے کا ستارہ ہے، زہرہ حال کے خانے کا ستارہ ہے، اور زحل حال اپنا چاند حال کے خانے کا ستارہ ہے۔ چاند تو کوئک موو کرتا ہے، اس کی کمیونیکیشن دیکھنے والی ہوتی ہیں کہ وہ ذائچے میں پازیٹیو ہیں یا نیگیٹیو ہیں۔ تو آنے والے وقت میں مشتری جو ہے یہ اپنا برج چینج کرے گا، زحل بھی اپنا برج چینج کرے گا۔ 26 مئی 2025 کو جو زحل ہے یہ برج حوت سے نکل کے برج حمل میں آ جائے گا۔ اب اصل میں دوستو زحل یہاں پہ کمزور ہو جائے گا، صورتحال خراب ہو جائے گی، اور یہ جو صورتحال خراب ہوگی یہ بھی میں بتاتا چلوں صاحب اقتدار لوگوں کے لیے خراب ہوگی۔ اور یہ یہاں پہ زحل نے 2.5 سال اپنے حبوط کے خانے میں گزارنے ہیں، اور یہاں پہ جہاں پہ اس نے آنا ہے، لیکن یہاں پہ آتے سار ہی جب سے پاکستان بنا اس وقت سے لے کے آج تک یہاں پہ پہلی مرتبہ زحل کران کرے گا نیپچون کے ساتھ، اور پھر اپنی طاقتور ترین نظر جو شیئر کرے گا وہ پلوٹو کے ساتھ کرے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ذائچے میں جو مشتری کا مقام ہے وہ بھی چینج ہو جائے گا اور وہ برج سرطان میں جائے گا۔ لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے 2 سے 3 دنوں کے بعد جنگی ماحول جو ہے اس کی اتنی باتیں نظر نہیں آتی۔ اگر ذائچے میں نحس یارگان ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ جنگ کی سمت میں باتیں جا سکتی ہیں، لیکن کرنٹلی ذائچے میں اتنی نحس نظرات نہیں ہیں، تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ جنگ ہوگی۔ پہلی میری پریڈکشن یہ ہے، لیکن کیونکہ 2 دن مریخ کے برابر ہیں، آپ سمجھیے کہ آنے والے 45 دن اور اس کا اثر رہے گا نحس اثرات میں، تو صورتحال جو ہے کمزور ضرور ہے۔ اب جو ہی مریخ آنے والے 2 دن میں دوستو اپنے 2 درجے طے کر کے برج اسد میں 6 سے 7 درجے پہ جس وقت پہنچے گا، تو میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اس وقت کے بعد جو پاکستان کی صورتحال ہے وہ زیادہ سٹرونگ ہو جائے گی۔ دوستو یہ ڈیٹا کلیکشن ہے، اندازوں کا علم ہے، حرف آخر ذات صرف میرے مالک میرے خالق اللہ تعالیٰ کی ہے۔ ہماری باتیں صحیح بھی ہو سکتی ہیں، غلط بھی ہو سکتی ہیں۔ سننے والوں سے میں بصد احترام عرض کرتا ہوں تھوڑا ہلکا ہاتھ رکھا کریں، جو ڈیٹا کلیکشن سمجھ آتی ہے وہ ہم بیان کرتے ہیں، اور جو سمجھ نہیں آتی اس سے معذرت کرتے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ اس سے آگے بات کریں گے۔